अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम बुनियादी तौर पर मार्शलिंग के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन। तो चलिए जी, सेक्शन 56 जो है मार्शलिंग बाय सब्सिक्वेंट परचेजर, और उसके बाद सेक्शन 81 जो है मार्शलिंग बाय सब्सिक्वेंट मॉर्गेजी। बुनियादी तौर पर ये एक ही चीज़ है, लेकिन आप लोगों ने समझना है। मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि इसका क्या मतलब है। बुनियादी तौर पर मार्शलिंग का कंसेप्ट जो आया है ये हमें इक्विटी लॉ से आया है। जिस तरह हम कहते हैं कि ही हु सीक्स इक्विटी मस्ट डू इक्विटी, यानी कानून का मकसद ही यानी किसी के राइट्स को प्रोटेक्ट करना या लोगों को यानी लोगों के साथ इंसाफ करना, यानी लॉ या इक्विटी का जो है बुनियादी मकसद है। इसलिए जो है इक्विटी लॉ को इंट्रोड्यूस किया गया है टू यानी लॉ की बेसिक ऑब्जेक्ट जस्टिस को फुलफिल करने के लिए। इसलिए यानी जो ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट में या सीपीसी में जितने भी यानी इक्विटी से रिलेटेड जो कंसेप्ट हैं, इक्विटी के जो भी मैक्सिमम इस्तेमाल होते हैं, वो बुनियादी तौर पर द मेन ऑब्जेक्ट ऑफ जस्टिस यानी लॉ की जो बुनियादी ऑब्जेक्ट इंसाफ को पूरा करना है उसके लिए होता है। तो चलिए जी, मार्शलिंग बाय सब्सिक्वेंट परचेजर, मार्शलिंग किसे कहते हैं? बुनियादी तौर पर मार्शलिंग से मुराद ये है कि जहाँ पे यानी तरतीब देना। मार्शलिंग का मतलब है एक चीज़ को तरतीब देना। जहाँ पे इंसाफ की ज़रूरत हो वहाँ पे इंसाफ करवाना, यानी मार्शलिंग बाय सब्सिक्वेंट परचेजर, यानी सब्सिक्वेंट परचेजर को यानी अपनी राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक चीज़ को तरतीब देना। किस चीज़ को तरतीब देना वो आगे हम इस सेक्शन में डिस्कस करते हैं। सेक्शन 56 में बुनियादी तौर पर कहता है कि जहाँ पे अगर किसी शख्स ने एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज किसी के साथ मॉर्गेज की हो, अगर एक मॉर्गेजी के पास एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज है, यानी एक शख्स ने फॉर एग्जांपल मैंने अपनी प्रॉपर्टी ABCD आपके पास दे दी है, क्या बतौरे मॉर्गेज। सब्सिक्वेंटली मैं ABCD को मैं बेच देता हूं तीसरे बंदे को। अभी इंसाफ का तकाजा क्या है? मैंने आपसे कर्ज ली है, 30 लाख रुपए का कर्ज ली है। प्रॉपर्टी आपको दी है A 10 लाख का, B 10 लाख का, C 10 लाख का, D 10 लाख का, यानी 3-4 प्रॉपर्टीज मैंने आपके साथ मॉर्गेज की है और आपसे कर्ज लिया है 40 लाख रुपए का, 30 लाख रुपए का, और सब्सिक्वेंटली मैं इनमें से एक प्रॉपर्टी D किसी तीसरे बंदे को बेच देता हूं जो कि आपके साथ मॉर्गेज है। अभी अगर मैंने डिफॉल्ट किया, आपके कर्ज को आपको वापस नहीं कर पाया, तो फिर अगर आप मेरे इन प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ेंगे, यानी अपनी सिक्योरिटीज को यानी अपने पैसे को रिकवर करने के लिए अगर आप मेरी प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ेंगे, तो यहां पर जो सब्सिक्वेंट परचेजर है जिसने D वाली प्रॉपर्टी को खरीदा है, वो आपको मजबूर कर सकता है कि भाई आप तरतीब से काम लें, क्योंकि मेरे इस प्रॉपर्टी पर राइट है, ताकि मेरा राइट यहाँ पे क्या मेरे राइट को नुकसान ना पहुंचे, ज़रर ना पहुंचे मुझे आपके किसी एक्ट की वजह से। क्योंकि मेरी जो प्रॉपर्टी तीसरे बंदे ने D जो प्रॉपर्टी आपसे खरीदी है वो उसने खरीदी है, आपके पास मॉर्गेज है वो उसने खरीदी है। अभी वो आपको मजबूर कर सकता है कि भाई आप पहले इन 3 प्रॉपर्टी से अपने लोन रिकवर करें, अपने डेट रिकवर करें। अगर इन लोन को अगर इन ABC
سے اگر آپ کی لون ریکور نہیں ہو پاتے تو تب آپ اس کی طرف بڑھے. تو یہ کس طرح آپ کو یعنی یہ تیسرا بندہ آپ کو کیا کر سکتا ہے, آپ کو مجبور کر سکتا ہے مارشلنگ کے لیے, آپ کو کورٹ کے ذریعے آپ کو کیا کر سکتا ہے, مجبور کر سکتا ہے. اگر ہم آپ اس کی طرف بڑھیں گے جو آلریڈی بیچ چکی ہے, اگر یہ نہیں بیچے گئے ہیں, اگر آپ ان سے ریکور کر سکتے ہیں تو پہلے ان سے ریکور کریں. اگر ان سے ریکور نہیں ہوتا, اگر آپ نے یہ تینوں بیچ دیے ہیں تو پھر آپ اس کی طرف بڑھیں. تو یہ بنیادی طور پر جو ہے مارشلنگ کا کنسپٹ ہے, جو کون آپ کو مارشلنگ ترتیب وار کام کرنے پر مجبور کر سکتا ہے, وہ سبسیکوینٹ پرچیزر سیکشن 56 کے اندر آپ کو کیا کر سکتا ہے, یعنی آپ کو مجبور کر سکتا ہے کہ آپ ایک ترتیب کے ساتھ آئیں تاکہ میرے رائٹ وائلیٹ نہ ہو. اس کو بنیادی طور پر مارشلنگ کہتے ہیں, اور یہ ایکویٹی لاس ہے, یہ کنسپٹ آئی ہے ہمیں ملتی ہے. اس کے بعد سیکشن 51 میں بھی کچھ اس طرح کا کنسپٹ ہے. فار ایگزامپل ایزیوم کریں اسی طرح کا میں نے ایگزامپل ہے, میں نے آپ کو 1 2 3 4 پراپرٹی آپ کو کیا کیا ہے, مارگیج کی ہے, آپ سے 30 لاکھ روپے کا لون لیا ہے. سبسیکنٹلی ان میں سے میں ایک پراپرٹی جو ہے تیسرے بندے کو مارگیج کرتا ہوں اور ان سے لون لیتا ہوں. ابھی اے بی سی ڈی 4 پراپرٹیز ہیں, میں نے آپ سے 30 لاکھ روپے کا لون لیا ہے. سبسیکنٹلی ایک پراپرٹی تیسرے بندے کو دے کر اس سے 10 لاکھ روپے کا لون لیتا ہوں. ابھی بات یہ ہے, اگر میں نے ڈیفالٹ کیا تو آپ کو جو سبسیکوینٹ مارگیجی ہے وہ آپ کو مجبور کر سکتا ہے کہ پہلے آپ اپنی 30 لاکھ روپے 1 2 3 جو یہ پراپرٹی آپ کے پاس ہے ان سے ریکور کریں اپنی لون. ان سے اگر ریکور نہ ہو پائے تو پھر آپ ڈی والی پراپرٹی پر, یعنی ڈی والی پراپرٹی کی طرف بڑھے, تاکہ جو تیسرا بندہ ہے اس کی رائٹ کو, اس کی سیکورٹی کو خطرہ نہ ہو. اگر ان تینوں سے ریکور ہو سکتا ہو تو انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ آپ ان تینوں سے کریں, یعنی کسی کے سیکورٹی کو نقصان نہ پہنچائے. یہ ایکویٹی لا کا, یہ لا آف ایکویٹی کا جو ہے اصول ہے, he who seeks equity must do equity. اگر آپ انصاف چاہتے ہیں, آپ کا ظاہر ہے آپ کو پہلے مارگیج ہوا ہے, you have prior right, آپ کا پہلا حق بنتا ہے, لیکن آپ بھی انصاف کریں, آپ بھی انصاف کریں, کسی کے رائٹ کو کسی طرح ضرر نہ پہنچے. تو امید کرتا ہوں کہ دوستو آج کا جو یہ لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند ہے. اگر پسند ہے لائک ضرور کریں, نئے ڈس لائک کر سکتے ہیں. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ, بائے.